बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान खान को जो अगवा किया गया था, सुप्रीम कोर्ट ने गैर कानूनी और गैर आईनी करार दिया था। उसके बाद जो तोड़ फोड़ के वाकयात हुए थे, उसमें इमरान खान के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिल रहा। इसलिए अब कनेक्शंस जोड़े जा रहे हैं। इमरान खान के वकला टीम के मेंबर शेर अफजल खान ने लिखा है कि शहरियार अफरीदी को अडयाला जेल से नामालूम अफराद रात गए ले गए। वो चाहते हैं कि वो इमरान खान के खिलाफ 164 का बयान रिकॉर्ड कराएं और इसके लिए उन्हें मुबैना तौर पे धमकियां भी दी जा रही हैं और टॉर्चर भी किया जा रहा है। कुछ इतलात ये भी हैं कि अली नवाज अवान के हवाले से भी हैं कि क्योंकि जो कुछ पिंडी इस्लामाबाद में अगर कुछ हुआ तो उसमें इमरान खान को किसी तरह से इम्प्लीकेट कर दिया जाए और 164 का बयान ले लिया जाए। अब इसकी हैसियत कुछ नहीं है, लेकिन क्योंकि बड़े बुलंदो बांग दावे किए गए थे कि हमारे पास नाकाबिले तरदीद सबूत हैं, वो सबूत नहीं है, झूठ बोला गया था। और क्योंकि इमरान खान के खिलाफ कोई सबूत नहीं है कि उन्होंने कभी किसी को तशद्दुद का कहा, किसी को जलाओ घिराओ का कहा, कभी भी कहने के कोई सबूत नहीं है, कोई पुरानी ऑडियो भी निकाल के नहीं ला सकते, तो इसलिए अब लोगों को फोर्स किया जा रहा है। और कनेक्ट कैसे किया जा रहा है, इधर आजम खान साइफर की बात करेगा तो वहां से हम शुरू करेंगे कि इमरान खान ने लोगों की जहन साजी शुरू की और फिर उसने ऑर्डर दिया कि जलाओ घिराओ करो, घुस जाओ और चढ़ दौड़ो। कोई कनेक्शन नहीं मिल रहा। तो फिर दूसरी चीज, और वो है तोशा खाना केस, क्योंकि रस्ते से तो हटाना है इमरान खान को। अभी फिलहाल तो धमकियां दे रहे हैं कि जी साइफर गुम हो गया था, गुम होने की सजा 3 साल है। पहली तो बात यह है कि साइफर गुम नहीं हुआ था। साइफर का जो ओरिजिनल कोडेड मैसेज होता है वो वजारत खारजा में महफूज होता है, वहां से कहीं भी नहीं जाता। फिर उसकी कॉपीज आर्मी चीफ, वजीर आजम, इस तरह के ऑफिस में जाती हैं। ये साइफर छुपाया गया था, यानी कॉपी इमरान खान के ऑफिस भेजी नहीं गई थी। और उसके बाद फिर शाह महमूद कुरैशी ने फौरन ऑफिस में दौड़ धूप करके ये निकलवाया था, क्योंकि छुपाया जा रहा था। और फिर वो लेके भागे और इमरान खान को दिखाया उन्होंने। ऑडियो जो रिकॉर्डिंग मौजूद है इस हवाले से वो ये बताती है कि साइफर अब यहाँ नहीं है, मतलब वही ले गए हैं। सबको पता है कौन ले गए हैं, क्योंकि किसको तकलीफ पहुंच रही थी और साइफर से कौन एक्सपोज हुआ था। तो ये सारी चीजें तो आ गई, लेकिन अब मैं आपको तोशा खाना का बताता हूं। आपने गौर करना है टाइम पे। कोर्ट रिपोर्टर साकिब बशीर साहब 2:47 पे ट्वीट करते हैं, ब्रेकिंग न्यूज, तोशा खाना फौजदारी कार्रवाई केस में बड़ी पेशरफ्त। केस काबिल समात है या नहीं, एडिशनल सेशन जज हुमायूं दिलावर ने सिर्फ इलेक्शन कमीशन के वकील के दलाइल के बाद फैसला महफूज कर लिया। कुछ देर बाद सुनाया जाएगा। इमरान खान के वकील का के समात खत्म, पीर तक वक्त मांगने की इस्तदा मुस्तरद। आपने टाइम पे गौर करना है। 2:47 पे ये ट्वीट होता है। अब आपने ये मैसेज देखना है और इसके टाइमिंग पे गौर करनी है। महज 14 मिनट के बाद साकिब बशीर साहब एक और ब्रेकिंग न्यूज देते हैं और कहते हैं कि इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने तोशा खाना फौजदारी कार्रवाई केस काबिल समात करार दे दिया। हुमायूं दिलावर ने महफूज फैसला सुना दिया। अब आप कहेंगे कि टाइमिंग से क्या फर्क पड़ता है। नाजरीन, ये वो फैसला है जो आपने अब देखना है। ये आपके सामने चल रहा है फैसला, और ये मैं दिखाना क्यों चाह रहा हूं, ये जरा देखें आप। ये आपने पूरा गौर करना है। 18 सफात भरे हुए हैं, उसमें सब कुछ लिखा हुआ है। क्या कोई जी शऊर, जी अक्ल ये मान सकता है कि कोई बंदा 14 मिनट में 18 सफात का फैसला डिक्टेट करवाए, आगे कोई बंदा लिखे, टाइप करे, इसके प्रिंट निकाले, इसकी प्रूफ रीडिंग करवाए, इस पे स्टैंपें लगवाए, दस्तखतें करवाए, मोहरें लगवाए और उसके बाद अदालत में पेश कर दे और 14 मिनट लगे टोटल इस प्रोसेस को? ये हो सकता है? इतलात ये हैं कि किसी सुप्रीम कोर्ट के काजी ने, मैं कंफर्म नहीं हूं लेकिन एक बड़े समझदार बंदे ने इस पे बात की है। तो इतलात ये हैं, ये मेरी खबर नहीं है लेकिन जाहिर है कि बात इस पे चल रही है कि सुप्रीम कोर्ट के एक काजी ने यह फैसला लिखकर दिया है और सुप्रीम कोर्ट का एक वकील सर बमोहर लिफाफे में वहां से ला के जज के हवाले करता है। और यह सब कुछ खुफिया तरीके से किया गया है। यानी जज दिलावर महज एक कठपुतली है, उसको फैसले, डिक्टेशन, हदायत कहीं और से मिल रही हैं। वो जज जो इमरान खान के खिलाफ खुला बुग़्ज़ रखता है, उसको सिर्फ यहाँ ला के बिठा दिया गया है कि तुमने हर चीज पे बस दस्तखत करने हैं, काम सारा हम संभाल लेंगे। और अब दोबारा इमरान खान के हाजिर हुए बगैर गवाहों से शहादतें ली जा रही हैं। और मैं आपको ये बता सकता हूं कि आने वाले चंद दिनों में इमरान खान को सजा ये बंदा सुना देगा।
انلیس سپریم کورٹ وہ جو دوبارہ ریمانڈ کا فیصلہ تھا اس کو ختم کر کے اس کیس کو ختم کرتی ہے. اگر سپریم کورٹ یہ نہیں کرتی تو معاملات بڑے خراب ہو جائیں گے. جو فوجی عدالتوں کا کیس ہے، آج چیف جسٹس صاحب نے جو بات کی ہے اس کے بعد اس چیز کو تقویت ملتی ہے کہ کل ایک ان سے ملاقات کی گئی ہے. ایک ایسی ملاقات کی جب الیکشن کا بھی فیصلہ آ گیا تھا، 3 گھنٹے کی ایک ملاقات ہوئی تھی چیمبر میں اور اس کے بعد سارا ماحول بدل گیا تھا. اب اطلاعات یہ ہیں کہ رابطہ کیا گیا ہے، پیغام بھیجا گیا ہے یا ملاقات کی گئی ہے دوبارہ کل چیف جسٹس سے، اور آج ان کا یہ ریمارک آتا ہے 3 بجے سے 7 بجے تک 9 مئی کو حساس تنصیبات پہ حملے ہوئے اور جوانوں نے بہت تحمل کا مظاہرہ کیا. تو پہلے تو میں ان کو کریکٹ تھوڑا کرنا چاہوں گا کہ 16 لوگوں کو تو گورنمنٹ بھی تسلیم کرتی ہے کہ گولی ماری گئی اور 30 لوگوں کا پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے. پہلے انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہوگی تو پتہ چلے گا. تو اگر یہ تحمل تھا کہ اپنے ہی 30 شہریوں کو گولی مار دی گئی، تو اگر تحمل نہ ہوتا تو کیا 300 یا 3000 کو گولی ماری جاتی؟ جو زخمی ہیں ان کی تعداد 80 اور 100 کے درمیان ہے یا شاید اس سے بھی زیادہ ہے. آج ایک بندہ جیل سے نکلا ہے، کل اس کی ٹانگ بیچارے کی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے کاٹنی پڑی ہے، اتنا زیادہ اس پہ زخم ہو گیا تھا. ایک بندہ پیرالائزڈ ہے، 2 مزید کی ٹانگیں کاٹی گئی ہیں. بہت زیادہ لوگ زخمی ہوئے ہیں، خواتین زخمی ہوئی ہیں، بچے زخمی ہوئے ہیں. تو اگر یہ تحمل تھا تو آئی ڈونٹ نو، اگر مارتے تو پھر وہ کیا جلیاں والا باغ ہی ہونا تھا پھر. تو سیدھی فائرنگ تو کی گئی تھی اس دن، اور جہاں جہاں آرڈر تھے وہاں کی گئی تھی، اور جہاں جہاں چاہتے تھے کہ توڑ پھوڑو وہاں سے لوگ ہٹا لیے گئے تھے. تو میں جج صاحب صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ فوجی عدالتوں کے حق میں کوئی فیصلہ دینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے توجیہات مت پیش کریں، دے دیں، بے شک کوئی مسئلہ نہیں ہے. جہاں عوام اتنے جبر اور ظلم برداشت کر رہی ہے اور اگلے 9 سال کا ویسے بھی پلان ہے تو وہ کرے گی. عوام نے کبھی سٹینڈ لینا ہوا تو سٹینڈ بھی لے لے گی. اگر آپ آئین کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، تو پاکستان کے موجودہ آئین اور قانون میں فوجی عدالتوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور اس کے لیے ہیلے بہانے مت تلاش کریں تو زیادہ بہتر ہے. جو لوگوں کو رکھا ہوا ہے حبس بے میں، جو خدیجہ شاہ کو رکھا ہوا ہے، جو سنم جاوید کو رکھا ہوا ہے، جو طیبہ راجہ کو رکھا ہوا ہے، ان لوگوں کا تحریک انصاف سے کوئی آفیشیل کیپیسٹی میں تعلق نہیں ہے. تو کیا آپ ووٹرز کو بھی اب آپ پکڑیں گے؟ صرف بدلہ لیا جا رہا ہے. بار بار کہا جا رہا ہے جی پولیس چلان تیار کر رہی ہے، جوڈیشل ریمانڈ مزید بڑھتا جا رہا ہے. اگر سارے ثبوت موجود ہیں تو یہ کون سا جوڈیشل ریمانڈ ہے جو 2 مہینے سے ہی پورا نہیں ہو رہا؟ بھائی 9 مئی کے بعد آپ نے 10 اور 11 کو ان لوگوں کو پکڑا ہوا ہے. عالیہ حمزہ وہ بھی جیل میں، ڈاکٹر یاسمین راشد جیل میں. ان کی تو ویڈیوز موجود ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ کوئی اندر نہ جائے، کوئی توڑ پھوڑ نہ کرے. ان کو بھی آپ نے پکڑا ہوا ہے، وہ کینسر کی سروائیور ہیں. تو یہ جو ہو رہا ہے یہ پوری قوم دیکھ رہی ہے، اور ان چیزوں سے محبتیں نہیں حاصل کی جاتی، نفرتیں بڑھتی ہیں. اور یاد رکھیں انسانی جبلت ہے کہ وہ مظلوم کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. آپ لوگ جو کام کر رہے ہیں اور زیادہ آپ مظلوم بنا رہے ہیں، اور عمران خان کے ساتھ اور زیادہ قوم جڑتی جا رہی ہے. یہ پہلے 50% تھے، پھر 60% ہوئے، اب 80% ہیں. آپ نے 90% کر دینا ہے، 95% کر دینا ہے، اور آپ نے الیکشن سے بھاگنا ہے. اور اینڈ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایم کیو ایم کو چابی دے دی گئی ہے، اور وہ اب مردم شماری کو لے کے بیانیہ کھڑا کر رہے ہیں، کیونکہ پلان یہی ہے کہ کیئر ٹیکر حکومت آئے گی اور پھر مردم شماری کا بہانہ بنا کے اور نئی حلقہ بندیوں کا بہانہ بنا کے، جس پہ الیکشن کمیشن نے ویسے ہی کہہ دیا ہے کہ صرف نئی حلقہ بندیوں میں 4 مہینے درکار ہوں گے. تو الیکشن آپ یہ سمجھ لیں کہ اگلے سال تک بھی کروانے کا کوئی پلان نہیں ہے، کیونکہ پورا پلان 9 سال کا ہے. 9 سال تب پورے ہوتے ہیں کہ اگر الیکشن اگلے سال ہوں. اس کے بعد پھر 1.5 سال باقی بچتا ہے، تو ایک ایکسٹینشن، اور 4.5 سال بعد دوسری ایکسٹینشن. تو اگلی 5 سال کی حکومت سے 2 ایکسٹینشن ممکنہ طور پہ لی جا سکتی ہیں. تو میرا کام تھا آپ کے سامنے پلان رکھنا. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ.